आपका घर है, हमारी मौलाना अल्लामा ताहिर अल-क़ासिमी साहब आपका घर है, उलमाए बुजुर्ग का घर है, सारे मजहबी जमात, अजीज मजहबी जमात, मुखलिस मजहबी जमात के घर है। हम आप गैर मुल्की नहीं समझते, हम अपने भाई बहन ख़ास तौर पर हमारे पाकिस्तानी के साथ भाई बहन समझते। आप भी मैं बहुत मशहूर तशरीफ़ लाए। कौंसलेट के सरगर्मियाँ हर चीज़ होती है, सबसे पहले हमारी अहम चीज़ वीज़ा सेक्शन में हो रही है, जो आपस में दोनों ताल्लुकात को बढ़ने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि तुजार अवाम जो लोग हमारे कौंसलेट में आ रहे हैं उनके सादे तरीके से वीज़ा दिलवाएं। दूसरे हम कोशिश कर रहे हैं कि अपने आपस में बिजनेस ताल्लुकात, तजारी ताल्लुकात को फ़रूग दें, ये सबसे अहम बात हमारे लिए है। उससे मज़ीद सियासी सरगर्मियाँ भी होती हैं, लोग हमारे सरबराहान को मुलाकात करना, उन लोग को ईरान भेजना, ईरान के सरबराहान, ईरान के हमारी दोस्तों और ऑफिशियल लोग को यहाँ लाना, हर काम पाकिस्तान ईरान के आपस के ताल्लुकात फ़रूग देना है, उसका मैं कर। सबसे मज़ीद हमारी तीन चार महीने की सरगर्मियाँ सबसे ज़्यादा मसरूफियात है ये सैलाब ज़्यादा मुसरे के लिए। आप लोगों को बेहतर मालूम है तकरीबन 7,500 टन इमदादी सामान ईरान से यहाँ पहुँच गया पाकिस्तान। हमारी जो भाइयों बहनों की सख्ती सरमा से मौसम के सामना है उनके तकसीम करो। मैंने जब पुराने से आप लोगों के साथ वादा हो चुका था, मैंने कहा मिनहाजुल कुरान औरत अर्शको नाम की खवातीन के इंस्टीट्यूशन का मैं 200 उनके अलग में रख कर उनके लिए मैं तैयार कर रही हूँ, ये भी तैयार है आपके लिए, अब मैं आपको इंशाल्लाह दे दूँगा। ये भी फसल सरमा के मौसम के जो गुर्बत लोग हैं, सैलाब ज़दा लोग हैं, इनके अभी सख्ती के उनके लिए हम ईरान भी भेज रहे हैं। ये भी हमारी आखिरी मसरूफियात हैं, जैसा हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशाद है कि बमन असबह फलम यहतम्मा बि उमूर अल-मुस्लिम फलैस अल-मुस्लिम, जैसा मोमिन या मुसलमान सुबह उठ कर शाम तक दूसरे मुसलमान की फरियाद रस या उनके रसाई या उनकी मदद न करे, उनके मुस्लिम नहीं कर सकते, मुसलमान नहीं कर सकते। ये मेरे सादा लफ्जी तर्जुमा है, लेकिन शायद आप लोग इंशाल्लाह बेहतर इसने आपने समझा दिया है। ये हमारी सादे वजीफा, सादे जिम्मेदारियाँ, सादे अखलाकी वजीफा हम समझते हैं कि हमारे अपने भाई बहनों के साथ जो हम कुछ कर सकते हैं हमारे भाइयों के लिए वो कर। इसी जज्बे को सामने रखते हुए मिनहाज अर्शद फाउंडेशन ने भी पूरे पाकिस्तान में मिनहाज ये सैलाब दुर्गम के हवाले से करोड़ों रुपए का तक पहुँचाया और बाकायदा खैमा बस्तियाँ अपनी कायम की। तो यहाँ भी हमारी थोड़ा आगे स्टील टाउन की तरफ अगर जाएँ, बहस कॉलोनी शाह लतीफ़ टाउन में हमने तकरीबन 236 अफराद, वो 47 ख़ानदान बनते थे जिन्हें हमने तकरीबन 1.5 माह अपना मेहमान रखा और उनकी हर ज़रूरत को मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन ने पूरा किया। इसी तरह सिंध में बहुत हालत दिगरगुम है और अभी तक उन लोगों के ना मकान मुकम्मल हो सके हैं, खुली छत के नीचे आज भी दादू और जोई के इलाके में आ जाएँ तो पानी खुश तो हो गया है लेकिन वो खुले आसमान के नीचे। बतौर एक NGO और बतौर एक रफाही और फलाही इदारा और बतौर एक मजहबी तंजीम हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये काम किया है। और सबका जब जलजले का मौका आया था पाकिस्तान में, सिर्फ शहर कराची से हमने अल्हम्दुलिल्लाह ताला 2 करोड़ रुपए की हमने इमदाद की थी और वो 2 करोड़ रुपए की इमदाद हमने कोई चीज़ इस तरह नहीं ली थी, 100% जिसको हमारे यहाँ पाकिस्तान की लैंग्वेज में 0 मीटर कहते हैं, नई चीज़ें खरीद कर कपड़े जूते जो भी थे हमने लोगों से जमा करके नहीं किए। वो सिर्फ एक बात कर रहा हूँ, वो 2 करोड़ की इमदाद के अंदर इस तरह था, इसके अलावा हमने जमा करके भी दिया था। हमारा काम बिल्कुल डिफरेंट था बाकी सब लोगों से, बाकी लोगों का ये था कि यहाँ से ट्रक भर भर के ले जा रहे हैं और जहाँ लोग बैठे देखते हैं वहाँ पे फेंकना शुरू कर दिया कि कुछ गिर रहा है, इवन देन के हेलीकॉप्टर से हमने अपने सामने देखा कि गिरता सामान नीचे फट रहा है सारा, हम लोग उसको बाकायदा पूरा मैनेज करते थे। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ भी किया हमने इसी अंदाज से काम किया है। और फिर जो कपड़े अपने तौर पर हमने दिए, हमारी तो कोशिश थी क्योंकि हमने तो किबला का हुक्म था, हम तो उनके हुक्म पे सर खम करते हैं, जो कुछ वो फरमा दे तो हम उसके लिए सब कुछ लुटाने के लिए तैयार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे मिनहाजुल कुरान है,
وہ قرآن کے راستہ ہے, اس کے نام سے تو معلوم ہے علامہ صاحب نے بہت بڑا آرگنائزیشن بنایا اپنے زبان اور بیان اور ارشادات کے طریقے اخلاقی اور ارشادی طور پر خدمت کر رہے ہیں, اور آپ کا ویلفیئر فاؤنڈیشن بھی مادی طور پر جیسے قرآن کریم میں فرمایا انما المؤمنون اخوة, یہ ہماری وظیفہ ہے کہ ہمارے اخوان ہمارے بھائیوں کے ہر دو طرف سے جیسے ارشادی ہدایت کی طرف سے, جیسے ہمارے علامہ صاحب نے ماشاء اللہ بہت بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, اچھا خدمات انجام دے رہے ہیں, اور مادی طور پر سے جو انسانوں کی بیسک نیڈ ہیں اولیہ نیاز نیاز بھائی اولیہ ہیں, جیسے آپ کو ویلفیئر فاؤنڈیشن جو کام کر رہے ہیں اللہ ہمیشہ توفیق عطا فرمائے. میں اگر دوسرے علماء ہزاروں علماء سے ہم نے اب تک دیکھ چکا ہوں, ملاقات ہو چکا ہے, لیکن علامہ صاحب کے میں سامنے قریب سے اس کی ملاقات نہیں ہو سکتی, جو ہم اس کے ملاقات ہو گیا ٹی وی پر ان کے تقریروں میں نے سنا, بہت ماشاء اللہ جذباتی حقیقی دانشمندانہ تقریر کر رہے ہیں, بے طرفانہ تقریر کر رہے ہیں, وہ ان کے ماشاء اللہ کلمات, ان کے ارشادات اہل بیت عصمت طاہرہ خاندان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا شوقدار اتنا عظیم اتنا جذباتی ہے, ہم بہت پیار کرتے ہیں. کیونکہ جگہ تو اپنے علماء کی جگہ اندیشمندان دانشمندان کے لیے, لیکن میرے ایک ذاتی عقیدہ کہ میں ان کو پیار کرتا ہوں, اسی لیے ان کے دانشورانہ حافظ ان شاء اللہ ہم بھی کوشش کریں کہ آپ کے ساتھ ہو, جو اللہ تبارک و تعالیٰ فضل کرم سے ہمارے جو سعادت نصیب ہو ہم بھی آپ کے ساتھ جو ایک ممبر کے ساتھ ہم کے ساتھ جو کام کر سکیں. آپ کے آپ کو دعوت میں میرے بہت اعزاز ہوگا ان شاء اللہ, فرصت سے ساتھ ضرور ان شاء اللہ آپ کا. ڈیلیگیشن پورا آیا, ایرانی کونسلیٹ نے اور ایرانی کونسلیٹ جنرل کے پورے ادارے نے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کو بہت سارے کمبل, سینکڑوں کمبل, خیمے اور بہت ساری چیزیں دی ہیں, کیونکہ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن پورے ملک میں سیلاب زدگان کی امداد کے لیے کام کر رہی ہے. اس لیے ایرانی کونسلیٹ نے یہ دیکھا کہ جب یہ ادارہ اتنا بھرپور کام پورے ملک میں کر رہا ہے تو سندھ کے لیے بالخصوص ایرانی کونسلیٹ نے ہمارے ساتھ تعاون کیا, اس کے لیے ہمارا پورا ڈیلیگیشن آیا. اس ڈیلیگیشن میں امیر تحریک منہاج القرآن کراچی سید محمد ظفر اقبال صاحب, میں قیصر اقبال قادری بطور نائب امیر, اس کے علاوہ منہاج القرآن ویمن لیگ کی پوری تنظیم جس کے اندر صدر محترمہ تسبیحہ باجی اور دیگر بہنیں شامل ہیں, ہم سب نے یہاں کا وزٹ کیا. ایرانی کونسلیٹ نے بہت اچھے انداز میں ہمیں ویلکم کیا, اور ہم نے جب ان سے ملاقات کی تو انہوں نے منہاج القرآن کے لیے, حضور شیخ الاسلام کے لیے اور منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے کام کے لیے جس طرح سراہا, صرف ایک جملہ ان کا ضرور میں یہاں پر کاپی پیسٹ کرنا چاہوں گا. انہوں نے فرمایا کہ حضور شیخ الاسلام نے ارشادی یعنی بیان کے ذریعے اور مذہبی بنیادوں پر تحریک کی خدمت کی, عوام کی خدمت کی, پاکستانی قوم کی خدمت کی, اور اس کے ساتھ میں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن نے مادی بنیادوں پر پاکستان کی قوم کی امداد کی اور ان کی ہیلپ کی. انہوں نے حضور شیخ الاسلام کو بہت احسن انداز میں سراہا, بہت تعریف کی اور بہت خوش ہوئے حضور شیخ الاسلام کے کام سے. مزید انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہی ہمیں فرصت ملے گی ہم منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن اور تحریک منہاج القرآن کی دعوت پر منہاج القرآن کے مراکز کا وزٹ کریں گے اور آپ کے ساتھ مزید تعاون کے کام کو ہم آگے بڑھائیں گے.